वेलकम बैक टू द प्रोग्राम है न्यूज़ रिव्यू और उम्मा चैनल से मैं हूँ मैं आदिल और प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू को वहीं से शुरू करें, उसका आगाज़ करें जहाँ से कि सिलसिला मुनक़ते हुआ था ब्रेक से पहले। आप ये देखिए कि वेबसाइट के ऊपर www.facebook.com/उम्मे-आदिल के ऊपर आप क्वेश्चन है कि आर्टिकल 248 और आर्टिकल 45 क्या कुरान और सुन्नत के खिलाफ हैं। आप उसमें इसका जवाब ज़रूर दीजिए। और सुनने वाले ऐसे वालिदैन यानी कि बड़े आम तौर पर जो हम लोग फेसबुक को इस्तेमाल नहीं करते हैं और आईडी भी नहीं बनाई होती, वो अपने बच्चों से कहें कि वो अपनी आईडी में ये क्वेश्चन आपके बिहाफ पर कर दें, तो इस तरह से भी मुश्किल आसान हो जाए। क्योंकि बहुत सारी हमें ये भी इतला मिली है इंफॉर्मेशन कि आप फेसबुक के ऊपर आपके पास आईडी नहीं है, आप जा नहीं सकते हैं, आप लेकिन आप सवाल का जवाब देना चाहते हैं, तो आप इस तरह से ज़रूर दीजिएगा। और दूसरी बात ये है कि आप ब्रेक से पहले हमारे साथ थे रानी मलिक साहिबा और मलिक अमीन साहब, और फिर मैं शुक्रिया अदा करती हूँ मलिक अमीन साहिबा का और रानी साहिबा का जो उनको पकड़ के लेके आई। तो बाहर कैफ अभी तो फिलहाल लाइन के ऊपर हमारे साथ असलम साहब हैं लंदन से, तो इनकी कॉल लेते हैं। जी असलम साहब। जी असलम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं आपको ये जो आपने बच्चे ये मूसा जो हैं, जी हाँ, क्या नाम था इनका पूरा? मूसा फिरोज। जी हाँ। तो मैं भी उन्हें मुबारकबाद देने आया हूँ। जी बिल्कुल। उनके पेरेंट्स को, उनके टीचर्स को और सारे उनके जितने भी अजीज व अकारीब हैं सबको। और बड़ी खुशी हुई थी जब वो दिखाया था उन्होंने न्यूज में। और साथ ये भी कि जब ऑस्ट्रेलिया में उसे वो इनाम मिल रहा था तो वहाँ पे जो हमारी एम्बेसी है कोई आदमी स्टेज पे मौजूद नहीं था, जबकि दूसरी जो एम्बेसीज हैं उनके लोग वहाँ पे मौजूद थे। जी। तो ये बड़े उसकी अफसोस की बात है कि हम लोग ऐसे कदर नहीं करते ऐसे टैलेंट की वाकई। जी। और बड़ा लेकिन ये कि बहुत अच्छा उन्होंने मूसा फिरोज का ये बहुत बड़ा कारनामा है और जितना भी उसको अप्रिशिएट किया जाए कम है, उतना ही कम है। तो जी। और आपका जो सवाल था, जी देखिए, आप पुलिस को चाहे इंडिपेंडेंट करें या इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर करें, अगर किसी ने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स नहीं मानने तो वो नहीं मानेंगे, क्योंकि पुलिस तो है उनकी जेब में है, पुलिस की तो कोई अथॉरिटी नहीं है। जैसे अभी आपने मिसाल दी थी वो उसकी वहीदा शाह की कि वो साथ खड़ा हुआ है एएसपी और वो पिटते हुए देख रहा है उसको, और उसकी हालांकि उसके पास इतनी अथॉरिटी है, लेकिन ये बेबस लोग हैं। क्योंकि हमारे यहाँ जब तक ये खत्म नहीं होगा सिस्टम, ये जो है अपना फ्यूडलिज्म, जब तक ये खत्म नहीं होगा, जब तक हम तरक्की कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये अपने एरियाज में बादशाह है ये। और मैं एक चीज और कहनी चाहूंगा आपके यहाँ, परसों मैंने न्यूज देख रहा था मैं, तो उसपे ये भी कराची में MQM के 2 भाइयों को मारा था, तो उस वक्त वो न्यूज में देख रहा था, तो उस न्यूज में ये था कि अमेरिकन बिजनेस कोई डेलीगेशन आया हुआ है जो कराची में उनसे मिले, और उन्होंने जो बिजनेसमैन थे चैम्बर ऑफ कॉमर्स या जहाँ भी, कि हम आपसे बिजनेस करना चाहते हैं, ट्रेड करना चाहते हैं और ये वो, साथ ही उन्होंने एक बात कही, उसके बाद वो वापस मैंने नहीं सुनी कि कराची जो है वो हांगकांग की तरह अगर बना दें तो आप देखें कि ये जो आप भी सुन रही होंगी कि सिंध के ब्रेकअप की बात हो रही, मैं सोचता था कौन ब्रेकअप करना चाह रहा है, मैंने तो कहीं ना सुन रहा हूँ ना, लेकिन उस दिन मुझे लगा कि शायद इस वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। और बड़ी ही अफसोस की बात है ये, क्योंकि जब ये हांगकांग ब्रिटिश कॉलोनी था, अब वो चाइना के पास चला गया है, तो देखिए कि ये क्या ये इस मुल्क के साथ करना चाहते हैं।
بہت ہی دکھ ہوتا ہے سن کے، اور بس کیا کہہ سکتے ہیں جناب، دعا ہی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو جناب، تھینک یو ویری مچ. اسن صاحب آپ کے ویوز کا جو آپ نے دیے ہیں، یقین گوادر پورٹ کو بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو گوادر پورٹ کو بنانے والا کون تھا؟ چائنا، اور حوالے کس کے کیا گیا؟ سنگاپور کے. تو یہ ساری باتیں، کیونکہ امریکہ یہ نہیں چاہتا نا کہ چائنا کے پاکستان کے ساتھ کوئی تعلقات ہوں، اور اس نے ایسے نہج پہ پاکستان کو پہنچا دی ہے. وہ چاہتا یہ کہ پاکستان بالکل تنہا ہو جائے. اور اگر دیکھی جائے خارجہ پالیسی، تو ہم شروع سے اپنے پروگرام میں یہی کہتے رہے ہیں کہ پاکستان کو چاہیے کہ اپنی خارجہ پالیسی کو چینج کرے، اور یہ خارجہ پالیسی چینج نہ ہونے کی وجہ سے آج ہم چائنا جیسے دوست کو بھی اپنے ہاتھوں سے کھو رہے ہیں. اور اصل مقصد تو یہ ہے کہ پاکستان کو اسی طرح اکیلا کیا جائے جس طرح عراق کو کیا گیا تھا. تو اس کے بعد پاکستان کو ختم کرنے کے بعد 1 by 1 ساری اسلامک اسٹیٹ کو ختم کرنے کے بعد پھر اینڈ پر ایٹ دا اینڈ بالکل پھر سعودی عرب کی باری ہے. کیوں؟ اب اگر ابھی سعودی عرب کو سامنے لایا جاتا ہے، اس کو اگر ٹارگٹ بنایا جاتا ہے، تو باقی اسلامی ریاستیں جو ہیں وہ اٹھ کھڑی ہوں گی. تو اس لیے یہ اتنا بڑا جال بنا ہوا ہے، اتنی بڑی سازش ہے. ہم پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھتے ہیں. ہمارے ساتھ لائن پر ہیں جی، کون کہاں سے؟ جی محسن علی صاحب ہیں مانچسٹر سے. جی محسن علی صاحب، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. لگتا ہے آج آپ ہمارے پروگرام میں پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں. جی اپنے ٹیلی ویژن کی آواز کو آہستہ کر دیجئے. جی ہلو. جی اب بات کیجئے. ہاں I'm from Manchester. جی I want to فرمائیے. say some word for the Pakistani politics. Yeah, I write down this man own mind word, but in the Urdu as well. But I try best to understand what I want to say. ٹھیک ہے. Yeah, it's some word. تمنا ہے انسان کی کہ راتوں رات ہو جائے امید، کچھ نہیں کر سکتا اوپر والے نے لکھی ہوئی ہے تقدیر. اس دنیا میں کوئی بادشاہ، کوئی گداگر، کوئی فقیر، کوئی مطمئن نہیں، چونکہ بے قابو ہو گیا انسان کا ضمیر. تما لالچ زر اور زن کے پیچھے پڑ گیا ہر غریب اور امیر. بے شک. صرف دولت ہو جائے گٹھی، یہ معلوم نہیں کیا لکھی ہوئی ہے تقدیر. تھم جا بھروسہ کر تو بھی سمجھ اپنے آپ کو امیر، ایک ڈش والی دعوت پر جا کر سمجھ اپنے آپ کو حقیر. بے شک. بہت خوب بہت خوب بہت خوب. آپ کے جذبات، احساسات جو اس اشعار کے ذریعے سے پہنچے، لیکن بولنے کی آپ کی سپیڈ اتنی تیز تھی کہ میں کوئی ایک شعر لکھ نہیں سکی، ورنہ میں اس کو ضرور دہراتی. تو محسن علی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ پروگرام میں آج پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں، اور آپ نے بہت ہی ایک جو اس وقت انسان کی جبلت ہے نا اس کے مطابق بات کی ہے کہ تمنا ہے انسان کی کہ وہ راتوں رات امیر ہو جائے. تو یہی ہے، وہ اس کی کبھی بھی وہ اتنا ناشکر ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود کہا ہے انسان کو کہ یہ ان الانسان لربہ لکنود، یہ انسان جو ہے یقیناً اپنے رب کا ناشکر ہے. جو نعمتیں اس کے پاس ہیں ان کا شکر ادا نہیں کرتا، بلکہ دولت مند جو ہے نا دولت اکٹھی اپنی کرنا چاہتا ہے اپنے اوپر. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ الہاکم التکاثر، یہ اس کی جو ہرس ہے نا اور ہوس ہے یہ قبر تک جاتی ہے. اس کے ساتھ ریاض صاحب ہیں باٹلے سے. جی ریاض صاحب. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اور میں آپ کو اور باقی سارے ناظرین کو سلام. جی پہنچ گیا. وعلیکم السلام. جی ایک چیز میں نے پوچھنی تھی کہ ہمارے بھائی عبدالقیوم صاحب جو ہے نا کوئی ناراض تو نہیں ہوئے ہیں؟ ہاں پتہ نہیں. عبدالقیوم صاحب دراصل دل برداشتہ ہو گئے ہیں ملکی حالات سے. وہ کہتے ہیں کیونکہ یہ بہت پرانے کالر تھے، آپ بھی ان کو سنتے رہے ہیں اور اپنے ویوز دیتے رہے ہیں، اور پاکستان کے حالات تو بدلتے ہی نہیں ہیں. تو